अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 11 फरवरी की कॉल लेके। आज की इस कॉल के साथ एक खुशखबरी भी है, और वो खुशखबरी ये है कि हमने डेट फाइनलाइज कर ली है। वेन्यू हमने बहुत ज़बरदस्त सेलेक्ट किया है आपके लिए, क्योंकि हम कोविड और इन तमाम चीज़ों और आपकी सिटिंग को लेके बहुत ज़्यादा हमेशा ख्याल रखते हैं, तो हमने इसलिए थोड़ा सा टाइम लिया और अब हमारा वेन्यू सिलेक्ट हो चुका है। और इंशाल्लाह ताला 19 सैटरडे और 20 संडे 2 क्लासें आपकी होंगी, और इन 2 क्लासों में हम कोशिश करेंगे कि आपको इतने आवर्स मिलें कि आप न सिर्फ हम जो आपको समझाना चाहते हैं वो समझ सकें, बल्कि हम कोशिश करेंगे कि इतना टाइम आपके लिए रखें कि आपके तमाम जो सवालात हैं ट्रेडिंग के हवाले से, उसमें आपको इत्मीनान बख्श जवाब मिल सके। तो हमारी कोशिश यही थी कि हम जो कोर्स पिछले दफ़ा लाहौर में हम 1 दिन में हमने किया, अब हम उसको 2 दिन में करवा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बने। मैं चाहूँगा जिन लोगों ने रजिस्टर किया है अपने आप को इस कोर्स के लिए, वो यकीनी तौर पे अपने जो सवालात हैं वो मुरतब कर लें। हर सवाल का जवाब मिलेगा, और नो मैटर वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से हो या पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज के हवाले से हो। और ये जो मेरा ट्रिप है लाहौर का, ये एक्सक्लूसिवली आप ही के लिए है, और इंशाल्लाह ताला ये पूरा वीकेंड आपको दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे और अपने सवालात ज़रूर मुरतब करेंगे, ताकि मैक्सिमम बेनिफिट इस गैदरिंग का लिया जा सके। जिन लोगों ने रजिस्टर किया है वो फौरी तौर पर रब्ता कर सकते हैं, और आपको मज़ीद डिटेल जो है शुएब फराहम कर देंगे। थैंक यू। अच्छा जनाब, रैप अप सेशन, आज का सेशन किसी हद तक ट्रैप साबित हुआ, क्योंकि कल जो सिचुएशन थी मैं भी काफ़ी मुतमईन था, क्योंकि वॉल्यूम्स का जो पैटर्न था वो काफ़ी अच्छा था। फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वॉल्यूम बड़ी अच्छी मैंने कल कही, मगर हुआ क्या, जो लेवल बताया गया था 46,386 369, मार्केट उसके ऊपर बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाई। प्री ओपन हाइप जो थी उसके बाद आप देख सकते हैं चार्ट पर, ये जो चार्ट आपके सामने है, कि मार्केट उसके नीचे आ गई। और यही वजह थी कि हम फौरी तौर पे अपने स्टॉप लॉस 46,277 पे एक्टिव हो गए, और हमने देखा कि अगर पहली दफ़ा आप इस पे नहीं भी निकले हों तो मार्केट ने आपको एक दूसरा मौका भी फराहम किया कि आप इसमें निकल जाएं। क्योंकि 46 ये फ़ायदा होता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का, कि इस वक्त मार्केट की क्लोजिंग 45,940 है। अगर आप हिसाब लगा लें इस पर, तो तकरीबन अगर आप 277 पे निकले हैं तो आप तकरीबन 350 पॉइंट ऊपर, 350 साढ़े 300 पॉइंट मार्केट में आप ऊपर निकल चुके हैं। इसको मैंने आपसे कहा था ना कई दफ़ा कि टॉप पे एग्जिट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की मरून मिन्नत होती है, और बॉटम पे एंट्री डेयरिंग एंट्री, जो डेयरिंग कॉल हम देते हैं, उसकी मरून मिन्नत होती है। तो अगर इन 2 चीज़ों पे फोकस किया जाए तो हम इस मार्केट से मतलब बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल कर सकते हैं, बावजूद इसके कि मार्केट अनसर्टन है, लैकलस्टर रही, ख़बरों के हवाले से बहुत सारी बातें रहीं। तो उसके बावजूद हम ये समझते हैं कि आप इसका फ़ायदा पूरा उठा सकते हैं। और जब उसने फिर उसको नहीं सर्वाइव किया तो फिर मार्केट मुसलसल नीचे गिरती रही और 400 पॉइंट के नुकसान के साथ बंद हो गई। और बीच में मिड डे कॉल में भी आपसे इसी हवाले से बात हुई, और मुझे बड़ी खुशी हुई जब मैं ग्रुप पे आप लोगों की एग्ज़िट की बातचीत सुन रहा था। मेरे पास जो आप लोगों के पर्सनल मैसेज आए और ग्रुप पे भी जो बात हुई, तो हमारे मेंबर्स ने इसको एग्ज़िट कॉल लिया और बहुत अच्छी एंट्री ली, एग्ज़िट ली सॉरी। वॉल्यूम भी आज 11% कम थे, बहुत ज़्यादा कम तो नहीं हुए, कैसे कम होते, हो भी नहीं सकते थे अचानक कम। उसकी वजह ये है कि कल हम में बड़ी एक्साइटमेंट थी, तो आज उसका रिज़ल्ट इस शक्ल में तो आना था कि वॉल्यूम कम तो हुए हैं मगर थोड़े कम हुए। अब चलते हैं हम अपने प्रिसाइज लेवल्स की तरफ। प्रिसाइज लेवल अपडेट कर दिए गए, और अगर आप लोग देख रहे हो प्रिसाइज लेवल में जो तब्दीली आती है वो यहाँ अपडेट की जाती है। इसमें जो लेवल अंडरलाइन होते हैं
وہ لیول عام طور پہ دوسرے مقابلتاً دوسرے لیول کے زیادہ اسٹرانگ ہوتے ہیں، مطلب آپس میں اگر ان کو کمپیئر کیا جائے تو اس لیے خاص طور پہ جو لیول مجھے زیادہ اسٹرانگ نظر آتا ہے نسبتاً میں اس کو انڈر لائن کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ایک چیز جو ہم نے مارکیٹ میں دیکھی ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے جس کا تذکرہ کروں کہ انڈیویجول جو ہیں آج اور کل وہ فیئر انفلوز کے ساتھ نظر آئے، جبکہ اگر ہم دوسری طرف لوکل انویسٹر اور لوکل فنڈز اور لوکل فورن فنڈز کی بات کریں تو یہ دونوں پچھلے دونوں دنوں میں سیلنگ پہ نظر آئے۔ تو یہ ایک چیز ہم نے مارکیٹ میں اور دیکھی۔ اب چلتے ہیں ہم اپنی آخری سلائیڈ کی طرف، پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ۔ دیکھیے ویسے تو جو کلوزنگ ہوئی ہے نا 46,039 کے نیچے، یہ کوئی خوشائند بات نہیں ہے، کچھ اچھا سگنل نہیں ہے، تو یہ تھوڑا سا پریشر کی طرف پوائنٹ کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ مارکیٹ مزید نیچے جانے کی کوشش کرے، اور یہی وجہ جس طرح میں نے بتایا کہ مڈ ڈے کال میں بھی میری تھی کہ بہتر ہے کہ اس میں ایگزٹ لے لی جائے۔ اب آنے والے سیشن میں مارکیٹ اگر 45,986 کے نیچے ہی ٹریڈ کرتی ہے، کلوزنگ 45,940 کی ہے، تو اگر اس کا مطلب ہے نیگیٹو نمبر میں ٹریڈ کرتی ہے تو ہم شیورلی ٹارگٹ کرنے جا رہے ہیں 45,747 730 کو، اور اس سے پہلے آپ کو کئی کالز میں اس لیول کو اہم قرار دیا جا چکا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اس کے نیچے ایگریشن ہو سکتی ہے، تو آف کورس ہو سکتی ہے اس کے نیچے ایگریشن، اور اب تو ویسے تو ہم اپنے موقف کو تبدیل کر چکے تھے کہ اب تھوڑا ہمارا باٹم 46,000 پہ آ گیا ہے، تو اب ہم اس کے نیچے ہیں، تو انفیکٹ تو ایگریشن کا آغاز ہو چکا ہے 46,039 اور 980 والے لیول کے نیچے، جیسا کہ مڈ ڈے میں کہا، تو اب ایگریشن بڑھتی ہوئی دیکھوں گا میں اگر 45,747 730 بریک ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جو ایگزٹ کر گئے انہوں نے اچھا کیا، اب ان کو تھوڑا پیشنس رکھنی چاہیے اور ان کو سلیکٹیو ہونا چاہیے اپنی ایکیومولیشن میں، کیونکہ بہت سے اسٹاک بائی بیک اپرچونٹی دے رہے ہیں، اور آج کی جو اسکرپٹ کال ہوگی وہ بھی میں کوشش کروں گا کہ ساری ان پر فوکس کی جائے، اور مجھے بلز کی تو کوئی امیدیں خاص نظر نہیں آ رہی۔ میری جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کہ بلز کو کم سے کم 46,142 122 کے اوپر رکنا ہوگا، تو پھر ہم اس ایگزاسشن پاسبلٹی کو کم ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں، اور اگر اس کے نیچے بھی مطلب اگر ایسا کوئی ہائپر بگننگ ہوتی ہے کہ کل اسٹارٹ میں آپ 60 70 80 پوائنٹ کو اوپر جاتا دیکھیں تو وہ یقیناً 45,986 کے اوپر ہوگا، مگر اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہوگا کہ مارکیٹ میں پریشر کم ہوتا ہوا نظر آئے گا، جب تک کہ 11 بجے تک 46,142 122 کے اوپر مارکیٹ نہ ہو، یا تو اور اوپر چلی جائے اس کے، ٹھیک ہے، پھر ہم سمجھ لیں گے، ہم 46,122 کے نیچے دوبارہ اسٹاپ لاس لیں گے اور پھر ہم اپنی امید کے دیے جلائیں گے، ورنہ ہم اس کے بغیر بلز کی ایسی کوئی ایفرٹ کو نہیں مانتے جو موجودہ ایگزاسشن کو کم کر سکتی ہے۔ تو واچ آؤٹ اینڈ بی کیئرفل اینڈ اسٹے آن بیک فٹ اف ٹریڈز بلو 45,986۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔